شو الفرق؟ سكرها وين؟ جار لك دمار. آفت. ملات ويا افغان. तास्कोर वतन चैनल में खुश आमदीद। आज मैं आपको एफसी पार्क डिक्की का एक खूबसूरत वॉकिंग ट्रैक दिखाऊंगा। आप देखें, एंजॉय करें और कमेंट करें। نجيب لها سنجي جوري بخيري هذا الواقع خوم ساسة ट्रैक के दोनों तरफ सब्जा सदाबहार दरख्त और खुशनुमा ट्रफ टाइलिंग। एक मरकज़ी चौक जिस पे मारखोर की तस्वीर यानी पुतला रखा हुआ। बच्चे फुटबॉल खेल रहे हैं। मेडिकल कैंप Подейки можно назу? Nasrallastik. खूबसूरत कर्व दोस्तों, मुझे ये पार्क बहुत पसंद है। आप भी पसंद करें, आए यहाँ शेयर करें और एंजॉय करें। ये है सामने जॉगिंग ट्रैक। खूबसूरत मंजर। पार्क का दूसरा बड़ा लॉन जहाँ लोग बैठते हैं, तकरीर करते हैं और रिफ्रेशमेंट।
सदाबहार दरख्त खास गर्मी के मौसम के लिए। नीम का पौधा, सूरजमुखी, आज मेडिकल कैंप लगा हुआ है। यहाँ पे टैक्सी की गाड़ियाँ हैं। खूबसूरत फूलदार दरख्त, दोस्तों बहुत मज़ा आ रहा है। आप भी आएँ हमारे साथ, वॉकिंग करें, जॉगिंग करें, अपना शाम अच्छा गुजारें। ये एफसी पार्क दुकी पाकिस्तान के खूबसूरत तरीन पार्कों में शुमार होता है। इसे जो भी देखने आता है पसंद करता है। संगे जोड़ी बखैरी सकवई चक्कर वई आश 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 आश। जगह देना खुला मैदान। سكوي بس دغه جوړ دی نو بدل بولي څنګه یا جوړ ډاکټر راغلی ډېر وخت بعد ډاکټر کوم راغلی ولیا او هغه ټیم ډېر رش ځکه شوي په لوانه شوي کده ټاک جوړ او بدل بولي سوال ته خالي اډه وای کړی لانه او شروع کړه بسم الله دنیا دی غم پورت پیدا سوازلی وانای دی خوشالی امید کوماو زیاده زن سره بدنام کلام کلی پخپلا مالا تاو کلم سلا سوناو بودر پیچه آورد अच्छा इधर निकलने कसम से एक लगत बार होते كور ودان ده شايسته بدل لا مقطع كاميرا يا الراوله يا شوفوا ما زلت مخسر روكو كاميرا مخسر ولا
گپې کوئ جار لکه د ما دا تر هغه ځای ته جار لکه د ما ته وا ګپې کوي خدای دا یم به واجب څنګه وبو ته ورولې دی په دا ټول کې الله پاک بل درکړي یا څه مسله خواري وکړه شت دانه واخه اے تاسو مې راخیز دغه بچا زورې په تاسو زورې په تور ته چې ما خاله اول ورځ راغله ها اول ورځ दोस्तों ये था एक खूबसूरत वॉकिंग ट्रैक वीडियो पसंद आए तो लाइक करें कमेंट करें दोस्तों के साथ शेयर करें शुक्रिया खुदा हाफिज़